Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Darul Arqam School, FB area campus, Karachi. How are you, my class 3 kids? Hope you will be preparing exam very well. Kids, we have completed our first term syllabus. Now we will going to start second term. First look at the date. 21 January 2021. The day is Thursday. Class, now take out your social studies textbook. Here is mine. Now open page number 40. Lesson 8, Festival. Write today's date first. January 2021 and the day is Thursday. Festival. Class, do you know festivals play an important role to add structure to our social lives and connect us with our family and background? फेस्टिवल्स क्या हैं? फेस्टिवल बहुत इम्पॉर्टेंट रोल अदा करते हैं किसी भी मुल्क की सोशल लाइफ को कनेक्ट करने के लिए उसकी फैमिली से, उसके बैकग्राउंड से. ठीक है, ओके, लेट अस स्टार्ट रीडिंग. एवरी कंट्री इन द वर्ल्ड सेलिब्रेट फेस्टिवल्स विद प्लेजर एंड एक्साइटमेंट. हर मुल्क जो है वो सेलिब्रेट करती है जैसे कि फेस्टिवल्स बहुत ही खुशदिली से. A festival is a day of celebration which remember a special event that took place in the past. Here are some festivals that are celebrated in Pakistan. ठीक है, पाकिस्तान वो फेस्टिवल जो है वो सेलिब्रेशन है जो हमें रिमेंबर यानी कि जो हमें याद कराती है स्पेशल इवेंट की जो कि पास्ट में माजी में हो चुके होते हैं ओल्ड टाइम में. ठीक है, हेयर आर पाकिस्तान में भी सेलिब्रेशन होती है फेस्टिवल्स की. ठीक है, यहाँ पे कुछ फेस्टिवल्स जो हैं वो सेलिब्रेट किए जा रहे हैं. देयर आर मैनी टाइप्स ऑफ फेस्टिवल सच एज रिलीजियस फेस्टिवल, नेशनल फेस्टिवल. ठीक है, कुछ रिलीजियस फेस्टिवल्स होते हैं और कुछ नेशनल फेस्टिवल्स होते हैं. रिलीजियस फेस्टिवल जो हैं वो ईद उल फितर हो गए, ईद उल अजहा हो गए, और नेशनल फेस्टिवल्स जो हो गए वो इंडिपेंडेंस डे, पाकिस्तान डे, बर्थ ऑफ एनिवर्सरीज ऑफ आवर फेवरेट पर्सनालिटी लाइक अल्लामा इकबाल और कायदे आज़म. ओके, look at Eid al-Fitr. Eid al-Fitr is the biggest Islamic festival which is celebrated every year all over the world just after the holy month of Ramadan. Muslims celebrate Eid al-Fitr on the 1st of Shawwal. ठीक है, ईद उल फितर क्या है? ईद उल फितर एक बहुत बड़ा, जैसे हम यानी कि मीठी ईद कहते हैं, जैसे छोटी ईद कहते हैं, ये मनाई जाती है बहुत, यानी कि बहुत हम लोग बहुत खुश यानी कि इसको बहुत अच्छी तरीके से सेलिब्रेट करते हैं ना. ये कब आती है? ये रमज़ान के बाद आती है, यानी कि मुसलमान जो हैं वो सेलिब्रेट करते हैं 1 शव्वाल को. और ये शव्वाल कौन सा महीना है? द 10th month ऑफ इस्लामिक कैलेंडर. मुस्लिम 10th month ऑफ इस्लामिक कैलेंडर है का, और यानी कि जो हम इस्लामिक कैलेंडर फॉलो करते हैं उसका 10वां महीना है. मुस्लिम जैसे कि इसमें क्या होता है, इट इज़ इनमें 3 days होते हैं. इट इज़ अ 3 days सेलिब्रेशन ड्यूरिंग विच द फैमिली एंड फ्रेंड्स गैदर टुगेदर फॉर लॉन्ग फॉर यानी कि फॉर बहुत अच्छा सा मील लेते हैं. द शेयरिंग ऑफ गिफ्ट्स एंड रिलीजियन यानी कि वो होती है डिवोशंस होती हैं. तो यहाँ पे क्या होता है, बहुत ज़्यादा यानी कि 3 दिन की सेलिब्रेशन होती है. बहुत ज़्यादा लोग फैमिलीज़ और दोस्त जो हैं वो एक दूसरे के घर जमा होते हैं, गले मिलते हैं. मुस्लिम ड्रेस इन दियर फाइनेस्ट क्लोथ विद गिफ्ट टू द चिल्ड्रन, स्पेंड विद टाइम दियर फैमिली. ठीक है, ये सब
ہوتا ہے نا, ہم لوگ جب عید الفطر مناتے ہیں تو یہ سب یعنی کہ سیلیبریشن ہوتی ہے, نئے نئے کپڑے پہنتے ہیں, گفٹس دیتے ہیں, عیدی دیتے ہیں, کتنا مزہ آتا ہے. اوکے, نیکسٹ ون از عید الاضحیٰ. عید الاضحیٰ از دا سیکنڈ موسٹ امپورٹنٹ فیسٹیول آف دا مسلم. اٹ ٹیکس پلیس آن دا 10th آف ذی الحج دا 12th منتھ. ٹھیک ہے, یہ کب ہوتا ہے عید الاضحیٰ؟ عید الاضحیٰ بھی ایک بہت سیکنڈ موسٹ امپورٹنٹ فیسٹیول ہے جو منایا جاتا ہے ہر جگہ جہاں جہاں مسلمان ہیں. اور یہ کب یعنی کہ کب سیلیبریٹ کرتے ہیں ہم, کون سی ڈیٹ کو؟ آن دا 10th آف ذی الحج, یعنی کہ ذی الحج کی 10 تاریخ کو. اور ذی الحج کون سا منتھ ہے اسلامک؟ دا 12th منتھ آف اسلامک کیلنڈر ہے. ٹھیک ہے, اس میں بھی اٹ از اے 3-day فیسٹیول. اٹ از سیلیبریٹیڈ ٹو ریممبر دا ٹائم وین حضرت ابراہیم علیہ السلام واز گوئنگ ٹو سیکریفائز ہز اون سن ٹو پروو اوبیڈینس ٹو اللہ آفٹر. ٹھیک ہے, یعنی کہ اس میں کیا ہوتا ہے آپ کو یاد ہوگا یہ عید الاضحیٰ کیوں منائی جاتی ہے. عید الاضحیٰ جو ہے وہ کیا کہتے ہیں, حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کے بیٹے حضرت اسماعیل کی قربانی جو انہوں نے حضرت ابراہیم نے خواب دیکھا تھا کہ وہ حضرت اسماعیل کو قربان کر رہے ہیں, تو انہوں نے پھر قربانی حضرت اسماعیل نے ان کی فرما برداری میں اپنی گردن ذبح کرنے کے لیے کر دی تھی نا حاضر. آپ لوگوں کو یاد ہوگا. پھر اللہ تعالیٰ نے ایک دمبا جو ہے وہ نازل کیا تھا, تو اسی طرح انہی کی یاد میں یہ قربانی کی جاتی ہے. پھر اس میں کیا ہوتا ہے, آفٹر عید پریئر مسلم سیکریفائز گوڈ, شیپس, کاؤ اینڈ کیملس اینڈ ڈسٹریبیوٹ میٹ امنگ ریلیٹیوز, فرینڈس, پور. ٹھیک ہے, اس میں آپ لوگوں کو پتہ ہے نا کہ مسلمان جو ہے سیکریفائز کرتے ہیں کس کس کی جو حلال جانور ہیں, گوڈس, شیپ, کاؤز یعنی کہ دمبا, بکرے, بکرے اور گائیں اور بیل وغیرہ, اونٹ, اور ان سبوں کی قربانی کی جاتی ہے. پھر ان کا گوشت جو ہے وہ ڈسٹریبیوٹ کر دیتے ہیں غریبوں میں, رشتہ داروں میں, دوستوں میں, ہے نا. اس طرح ہی ہوتا ہے نا. اٹ انفیوز دا اسپرٹ آف اے سیکریفائز امنگ دا مسلمس. یہ کیا یعنی کہ کیا اس سے جذبہ پیدا ہوتا ہے, یہ جو ہے سیکریفائز کا جذبہ, کہ ہر حال میں اللہ کی راہ میں قربانی کا جذبہ جو ہے مسلمانوں کے اندر پیدا ہوتا ہے. ناؤ ٹرن دا پیج. انڈیپینڈنس ڈے. ٹھیک ہے, یہ اب ہمارے کون سے آ گئے ہیں, نیشنل فیسٹیولز اسٹارٹ ہو گئے. دیز گلوریس ڈے از اے لینڈ مارک ان آر ہسٹری ٹو ریممبر دا انڈیپینڈنس آف پاکستان. دس ڈے از سیلیبریٹیڈ آن 14th August. ٹھیک ہے, یہ کیا ہے, یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہماری ملک کی ہسٹری کا دن ہے, کیونکہ یہ ہمیں ہمیشہ یاد دلاتا ہے کہ ہمارا ملک کب آزاد ہوا اور کتنی قربانی کے بعد آزاد ہوا. ایز یو نو کتنی قربانی دی تھی نا ایٹ دا ٹائم آف انڈیپینڈنس, یعنی کہ ہمارے بزرگوں کی قربانی کے بعد یہ آزاد ہوا. اور یہ کون سی ہم ڈے سیلیبریٹ کرتے ہیں, 14th August کو, یعنی کہ پاکستان came into being, معروض وجود میں آیا. This is the day when پاکستان کی became free of British rule. میں نے جیسے بتایا کہ بہت قربانیوں سے حاصل ہوا, تو ہم کس سے ہماری آزادی ہوئی, انگریزوں کی حکومت سے. The people of Pakistan celebrate this day with great excitement by attending parades, hoisting flags and attending national functions. ٹھیک ہے, یہ جو ہے پاکستان کے جو لوگ ہیں, بلکہ پاکستان میں جو لوگ ہیں اور یعنی کہ ہمارے دوسرے ممالک میں بھی جو پاکستانی ہیں, وہ سب اس ڈے کو, اس دن کو بہت جوش و جذبے سے مناتے ہیں. اور اس دن جو ہے صبح ارلی ان دا مارننگ پریڈس ہوتی ہیں قائد اعظم کے مزار, بلکہ علامہ اقبال کی بھی مزار, اور جن بزرگوں نے یہ قربانی سے حاصل کیا ان تمام کے ٹامز میں پریڈز ہوتی ہیں. جھنڈے جو ہیں وہ کیے جاتے ہیں, لگائے جاتے ہیں, اور بہت سارے اسکولوں میں یا بہت ساری جگہوں پہ آپ دیکھتے ہیں کہ نیشنل فنکشنز ہوتے ہیں, ہے نا, ہوتے ہیں نا, اور جس میں ہم ملی نغمے وغیرہ پڑھتے ہیں. اور بہت زیادہ اب تو ماشاءاللہ یعنی کہ لوگ یعنی کہ اس جذبے سے منا رہے ہیں اور بہت زیادہ اس کا اہتمام بھی کرتے ہیں.
Pakistan Day. Pakistan Day is an important landmark in the history of Pakistan movement. ठीक है, पाकिस्तान डे किसे कहते हैं? पाकिस्तान डे जो है एक बहुत हमारी सरज़मीन का बहुत ही रिमार्केबल मूवमेंट है. ये इसे तहरीक पाकिस्तान कहते हैं उर्दू में. ठीक है, इसमें दिस डे इस तहरीक पाकिस्तान क्यों वजूद में आई, यानी कि इसमें बहुत सारी करारदाद पास हुई थी जो हमारे यानी कि मुस्लिम लीडर्स ने करारदाद पास की थी. और ये कब सेलिब्रेट किया जाता है? ऑन 23rd of March. ठीक है, ऑन दिस डे in 1940 Muslim leaders decided to create a separate country for the Muslim of subcontinent. ठीक है, ये इसकी क्या इम्पोर्टेंस है कि ये 1940 में मुसलमान लीडरों ने डिसाइड किया कि अपना एक अलहदा मुल्क जो है हमें बनाना चाहिए, क्योंकि हम जो मुसलमान हैं एक सेपरेट जो है वो नेशन है. उनकी अपनी एक पर्सनैलिटी, उनकी अपनी एक यानी कि कस्टम्स हैं. तो इसलिए ये कस्टम्स यानी कि इनके अपनी वो हैं, तहज़ीब है, इनके अपने कल्चर हैं. तो इस वजह से ये ज़ाहिर सी बात है मुसलमान हिंदू से बिल्कुल अलग थे ना, इनका मज़हब अलग था, इनका रहन सहन अलग था. तो इसलिए मुस्लिम लीडर ने ये डिसाइड किया कि हम ये अलग मुल्क बनाएं. तो ये कहाँ, यानी कि मीनार पाकिस्तान इज़ कंस्ट्रक्टेड वेयर द लाहौर रेजोल्यूशन वॉज पास. जहाँ मीनार पाकिस्तान बना हुआ है लाहौर में, वहाँ ये रेजोल्यूशन पास हुई. मिलिट्री परेड्स आर हेल्ड एट लाहौर, पेशावर, कोयटा एंड कराची. ठीक है, तमाम मिलिट्री परेड जो हैं यहाँ पे होती हैं. कहाँ कहाँ? लाहौर, पेशावर और कोयटा और कराची. किड्स, आई होप यू विल अंडरस्टैंड टुडेज़ लेसन वेरी वेल. इंशाल्लाह till then next class we will meet. Allah Hafiz and take care.